अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका क्वेश्चन था कि बीएस का जो थीसिस या आर्टिकल होता है उसका जो वाइवा है उसमें किस किस्म के सवालात होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वो सवालात बताऊंगा जो आपके बीएस के थीसिस के बाद जो वाइवा होता है या उससे पहले कोई डिफेंस वाइवा वगैरह होता है उसमें कौन से सवालात आपसे हो सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपसे तो आपका तारुफ़ करवाने को कहा जाएगा कि आप अपना थोड़ा सा तारुफ़ करवा दें। उसमें आप अपना नाम, रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर, अपना डिग्री प्रोग्राम, उसके बाद आप अपना सेमेस्टर और जो भी बुनियादी मालूमात आपकी है वो आपने बता देनी है। सुपरवाइज़र का भी आपने बताना होता है, अपने टॉपिक का नाम भी बता देंगे। अच्छा, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपसे होगा अपने थीसिस का खुलासा बयान करें। तो आपने ना अपने पूरे थीसिस या आर्टिकल का 2 या 3 मिनट का खुलासा तैयार करके रखना है। खुलासे में आप जैसे हम एक एब्स्ट्रैक्ट लिखते हैं शुरू में वैसे ही है, उसमें आपके थीसिस का टॉपिक होगा, उसमें उसके बाद आपकी प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगी, मफरूज़ा है, हाइपोथेसिस है, क्वेश्चंस हैं, उसके बाद आगे रिसर्च मेथडोलॉजी है, आपका डेटा है, डेटा एनालिसिस, आगे रिजल्ट्स और लास्ट पर कोई रिकमेंडेशंस हैं। इस तरह कोई लिटरेचर रिव्यू में अगर कोई 2-4 किताबों के नाम अगर आप याद रख लें तो ये 2-4 मिनट में ना आपने एक प्रेजेंटेशन देनी होती है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन आपसे करेंगे इस मौजू के इंतखाब की वजह बयान करें। तो आपने अपने मौजू की जो बेनिफिट्स होते हैं या अफादियत होती है मौजूदा दुनिया ज़िंदगी के हवाले से, दुनिया के हवाले से, सब्जेक्ट के हवाले से या फील्ड के हवाले से या ओपन या जनरली इल्म में जो उसका बेनिफिट होगा आपकी रिसर्च का, उस टॉपिक का, वो आपने बयान करना है। चौथे लेवल पे आपसे सवाल होगा तहकीक के बुनियादी सवालात, रिसर्च क्वेश्चंस बताएं। तो अमूमन बीएस लेवल पे आप 3 सवाल रख लें वो ठीक हैं, 1, 2, 3, बस 3 मैक्सिमम हों वो ठीक हैं और इतने मुनासिब हैं। इतने ज़्यादा ना लिखें कि आपका जो है वो थीसिस या आर्टिकल बहुत लंबा हो जाए। उसके बाद अगला सवाल आपसे होगा फ़र्ज़िया तहकीक या हाइपोथेसिस क्या है, मफरूज़ा जिसको हम कहते हैं। बस ये समझ लें कि आपका जो मसला है और उसका जो आगे रिज़ल्ट है, आपकी तहकीक और उसका जो आपने मुमकिना नतीजा अखज़ करना है या नतीजा अखज़ होगा, उसको आपने 2-4 लाइनों में लिख देना है कि ये जी, या बता देना है सॉरी कि ये मफरूज़ा है या फ़र्ज़िया है। छठे सवाल में आपसे पूछेंगे कि नताइज बहस बयान करें कि आपके रिज़ल्ट्स क्या निकले हैं, कंक्लूजन्स क्या हैं। तो आपने जो भी डेटा एनालिसिस किया है और उसके बाद रिज़ल्ट्स निकाले हैं वो ब्रीफली आपने पॉइंट्स की सूरत में बता देने हैं। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना होता, पॉइंट्स की सूरत में आपने बताना होता है। उसके बाद 7वां क्वेश्चन आपसे ये हो सकता है कि आप सिफारिशात बताएं, रिकमेंडेशंस बताएं कि आपने जो रिसर्च किया इसकी बुनियाद पर मज़ीद आगे बेहतरी क्या हो सकती है या मज़ीद रिसर्च किस फील्ड में हो सकती है, इससे रेलिवेंट और क्या डायमेंशंस हो सकती हैं, या आप बेहतरी के लिए क्या सिफारिशात करते हैं, ये हो सकती है। 8वां क्वेश्चन है दौरान तहकीक आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ये लिमिटेशंस और डिलिमिटेशंस का सवाल होता है अमूमन कि आपका एरिया कितना था, आपने क्या फील्ड वर्क किया, या आपकी, ये डिपेंड करता है आपकी रिसर्च की टाइप क्या है, क्वालिटेटिव है या क्वांटिटेटिव है। ठीक है, आप क्वांटिटेटिव है तो हो सकता है आपको सर्वे करना पड़ा हो, फील्ड में जाके इंटरव्यू करने पड़े हों। ठीक है, क्वालिटेटिव है तो आपको लाइब्रेरियों में जाके किताबें ढूंढनी पड़ी हों, दूसरे किसी शहर में जाना पड़ा हो, किसी स्कॉलर से मिलना पड़ा हो, ठीक है, या आने जाने में कोई मुश्किलात का सामना करना पड़ा हो, इस तरह की चीज़ें। उसके बाद 9वां क्वेश्चन है मौजू की अहमियत बयान करें। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, ये एप्लीकेशन क्या होगी, आपने जो रिसर्च की है उसकी मौजूदा दुनिया में एप्लीकेशन क्या है, कैसे लागू होगा,
آپ کا ٹیچنگ سے ریلیونٹ ہے یا انڈسٹری سے ریلیونٹ ہے، کسی اور کمپنی سے ریلیونٹ ہے، تو اس کی اپلیکیشن کیا ہوگی، کس ایریا میں ہوگی، کس فیلڈ میں ہوگی۔ اس کے بعد اپنے تحقیقی کام کی حدود بیان کریں، آپ کی لمیٹیشنز کیا ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ ایک مثال دے رہا ہوں کہ آپ سارے اسٹوڈنٹس کے اوپر تو ریسرچ نہیں کر سکتے، تو آپ لمیٹیشنز یا حدود بتائیں گے کہ جی میری ریسرچ جو ہے وہ کالج کے اسٹوڈنٹس سے متعلقہ ہے۔ کالج میں بھی اب بہت سے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، آپ کہیں گے کہ میل اسٹوڈنٹس بھی بہت سے ہوتے ہیں۔ پھر جو دیہاتوں کے اسٹوڈنٹس ہیں یا شہر کے اسٹوڈنٹس ہیں، پرائیویٹ کالجز کے اسٹوڈنٹس ہیں یا سرکاری کالجز کے اسٹوڈنٹس ہیں، یہ آپ نے نا ڈی لمٹ کرنا ہے، محدود کرنا ہے اپنے ٹاپک کو، تاکہ آپ ریسرچ آسانی سے کر سکیں۔ اس کے بعد آپ سے پوچھا جائے گا سابقہ کام کا جائزہ پیش کریں اور ریسرچ گیپ کی وضاحت کریں۔ آپ نے جو لٹریچر ریویو کیا ہے، ظاہری بات ہے جس کی بنیاد پر آپ ریسرچ کر رہے ہیں، آپ نے کچھ نہ کچھ کتابیں، کوئی آرٹیکل، کوئی تھیسز، کوئی ریسرچز پڑھی ہوں گی، تو کچھ نہ کچھ نام تو آپ کو پتہ ہوں گے کہ میں نے فلاں کو پڑھا ہے، تو ان کی بنیاد پر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کام پہلے ہو چکے ہیں، یا یہ ڈائمنشنز یا ایریاز میں کام ہو چکے ہیں، تو اب اس ایریا میں یا اس ڈائمنشن میں مزید کام ہو سکتا ہے جو میں نے کیا ہے۔ یہ ریسرچ گیپ ہے۔ ریسرچ گیپ ہی آپ کے سب سے بڑی آپ کی بنیاد ہوتی ہے، بیس ہوتی ہے، وجہ ہوتی ہے آپ کی ریسرچ کی۔ یہی آپ کی سیڑھی ہوتی ہے جس پر پاؤں رکھ کے آپ نے آگے چڑھنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد 12واں سوال آپ سے یہ ہو سکتا ہے، منہج اور اسلوب کا فرق بیان کریں۔ آپ نے جو ریسرچ میتھڈالوجی اختیار کی ہے اور ریسرچ میتھڈ اختیار کیا ہے، دونوں میں فرق ہوتا ہے۔ ریسرچ میتھڈالوجی یا منہج ہے، یہ بہت وسیع ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں ہر چیز آ جاتی ہے، آپ کا سیمپل بھی آ جاتا ہے، اس میں میتھڈ بھی آ جاتا ہے، آپ کا ڈیٹا انالیسس کا ٹول بھی آ جاتا ہے، سارا کچھ ہے۔ اور جو اسلوب ہوتا ہے وہ میتھڈ ہے، کہ آپ نے اس میں جو اس کا ایک پہلو ہے کہ آپ نے کس طریقے سے انالیسس کیا ہے یا ریسرچ کو کنڈکٹ کیا ہے، آپ نے سروے کیا ہے یا آپ نے انٹرویو لیا ہے، ٹھیک ہے، یہ بنیادی سا فرق ہے اس میں۔ اس کے بعد آپ سے یہ الگ سے بھی سوال ہو سکتا ہے کہ اپنے تحقیقی کام کا منہج واضح کریں، تو آپ نے اپنی پوری ریسرچ میتھڈ اور میتھڈالوجی دوبارہ سے اس کو ایکسپلین کرنا ہے اگر کچھ کمی رہ جائے تو۔ 14واں سوال آپ سے یہ ہو سکتا ہے کہ اپنے مقالے میں ریفرنس کا کون سا طریقہ استعمال کیا ہے۔ عموماً جو انگلش میں ہے وہ تو اے پی اے اسٹائل ہوتا ہے، بعض اوقات کوئی اور بھی کر سکتے ہیں، ایم ایل اے اسٹائل بھی یوز ہو جاتا ہے۔ تو جو بھی آپ نے اسٹائل یوز کیا ہے وہ آپ کو پتہ ہو، اور اس کے اندر جس ترتیب سے آپ نے ریفرنس لکھا ہے، کوئی ایک ریفرنس اسی ترتیب سے یاد بھی رکھیے گا کہ پہلے میں نے مثال دے رہا ہوں، رائٹر کا فرسٹ نیم ہے، سیکنڈ نیم ہے، اس کے بعد بک نیم ہے، پبلشر ہے، ایئر ہے، آگے اور جو بھی چیزیں آتی ہیں، یہ جس سٹائل میں آپ لکھ رہے ہیں اس سٹائل کے مطابق اپنے یہ چیزوں کو ترتیب دینی ہوتی ہے۔ اردو میں ہے اسلامیات پاک، یعنی اردو لینگویج ہو تو آپ عموماً شکاگو مینول یوز کرتے ہیں، اس میں بھی یہی چیزیں ہوتی ہیں لیکن ترتیب مختلف ہوتی ہے۔ تو جو بھی سٹائل یوز کریں اس سٹائل کے مطابق کوئی ایک ریفرنس یاد رکھیے گا کہ میں نے اس طرح سے یہ ریفرنس یوز کیا ہے۔ اس کے بعد آپ سے سوال ہوگا، اپنے موضوع کے چند اہم بنیادی مصادر کا ذکر کریں، یعنی جو آپ نے بیبلیوگرافی یوز کی ہے، مصادر و مراجع یوز کیے ہیں، بکس یوز کی ہیں، ان میں سے کچھ نام بتا دیں۔ عموماً یہ دو طرح کے ہوتے ہیں، پرائمری سورسز ہوتے ہیں اور سیکنڈری سورسز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کتابوں کے نام بتا دیں، اگر جیسے اسلامیات کا ہے تو سیاہ ستہ جو ہیں وہ قرآن پاک ہے، بخاری، مسلم شریف، اس طرح سے یہ کتابوں کے نام بتا دیں۔ کوئی انگلش کی لٹریچر کا ورک ہے تو ایم اے انگلش کی بڑی جو میجر کتابیں جو آپ نے اس میں یوز کی ہوں گی وہ بتا دیں، اس کے ساتھ رائٹر کا نام بتانا ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد آپ سے پوچھیں گے اپنے موضوع پر قرآنی آیت یا حدیث ذکر کریں جن کو آپ نے تحقیق میں بنیاد بنایا ہے۔ آپ سے کوئی ریفرنس کوٹیشن پوچھ سکتے ہیں، کوئی حدیث آیت پوچھ سکتے ہیں، کوئی شعر سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے یوز بھی کیے ہوں گے، تو کوئی بنیادی سی کوئی ریفرنس، کوئی کوٹیشن یاد رکھیے گا اپنی، خاص طور پر کوئی فیورٹ آپ کی اگر کوئی
कोटेशन है उस पूरे थीसिस में से वो याद रखिएगा। ज़रूरी नहीं कि वो आयत हो, वो हदीस भी हो सकती है, कोई कहावत भी हो सकती है, कोई इंग्लिश का रेफरेंस भी हो सकता है। उसके बाद लास्ट पर आपसे सवाल करेंगे, अपने मौजू से मुतल्लिक चंद मौजू ज़िक्र करें जो दीगर मौज़ूआत का या मुकालाजात का या थीसिस आर्टिकल्स का बुनियाद बन सकते हैं, मौजू बन सकते हैं। तो ये वही है जो आपने रिकमेंडेशंस दी थी, उन रिकमेंडेशंस को आपने अब एक अमली जामा पहनाना है। आपने ये तो कह दिया कि अब मेरे इस एरिया में रिसर्च नहीं हुई, इस एरिया में रिसर्च होनी चाहिए, तो अब उसका कोई रास्ता भी बताएं, कोई मौजू भी बताएं कि इस मौजू पर ये इस तरह से गुफ्तगू होनी चाहिए, लिखा जाना चाहिए। मैं मिसाल दे देता हूँ, तालीमी पॉलिसियों पर आपने काम किया, ठीक है, आपने कहा कि पंजाब की जो तालीमी पॉलिसियां हैं उन पर काम होना चाहिए। आपने पूरे पाकिस्तान पर किया ना, तो आपने कहा जी पंजाब की पॉलिसियों पर काम होना चाहिए। तो आखिर पे आपसे सवाल हो जाएगा कि जी हाँ जी, फिर आपने रिकमेंडेशन दिया तो कोई मौजू भी बताए ना। तो आप कह देंगे कि पंजाब की तालीमी पॉलिसियों का सरकारी कॉलेजेस के देहाती तलबा पर असरात, इस तरह करके आपने एक मौजू बता देना है। कोई 2-4 मौजू इस तरह से आप याद करके जाएंगे। इसके अलावा और भी क्वेश्चंस हो सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।